बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। फिर वो मौत मसीह का कायल हो जाता। फिर कहते हैं ये कोई बात है कि पिछली उम्मतों में औरतों पर भी वही आती थी, रसूलुल्लाह की उम्मत में किसी पर वही नहीं आएगी। ये कोई कमाल है? ये तो इनाम ही बंद होगा कि मूसा की माँ को वही आई, मरियम को आई, हुजूर की उम्मत में आएगी। भाई बचा सकते हैं, वरना किसी के पास जवाब नहीं इन बातों का। वो दलील कर देते हैं कि औरतें पिछली उम्मतों की जो वही आए और हुजूर की उम्मत को वही ना आए। क्या जवाब है मौलवियों के पास? यही बात जिन्होंने ख्वाजा नाज़मुद्दीन से की थी, बेचारे शर्मिंदा हो। तहरीक खत्म नबुव्वत चल रही थी, ये मिले जाकर इन्होंने कहा ख्वाजा साहब दुरूद शरीफ पढ़े ना। उन्होंने पढ़ा, कहने लगे करें तर्जुमा, ऐ अल्लाह मोहम्मद और उनकी आल पर रहमत कर जिस तरह तूने इब्राहिम और उनकी आल पर की। कहने लगे क्या इब्राहिम और उसकी आल पर रहमत की थी? कहा नबी बनाए थे। उन्होंने कहा अगर इस उम्मत में बन नहीं नबी, दुआ क्यों करते हो फिर कि इब्राहिम की आल पर जो रहमत की थी वो जब हजूर की आल पर होनी ही नहीं तो मांगते क्यों? जवाब ही नहीं आया। ख्वाजा साहब बेचारे चुप हो गए। और ये जो करते हैं ना, ताहिर कादरी साहब कराते हैं खत्म नबुव्वत देवबंदी, मैं एक कादियानी को बुला दूंगा, अगर ये जवाब देगा मेरा यहाँ कर दे, इनके पल्ले कुछ नहीं। फिर कुछ ऐसे चेले पैदा हुए। चेले कहते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के अगर चाहने वाले तुम लोगों के सामने बैठ जाएं तुम जवाब नहीं दे सकते। पहली उम्मतों में पर तो हजरत आसिया अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल हुई, पहली उम्मतों में औरतों पर वही आती थी, इस उम्मत में तो औरतों पर वही नहीं आती। तो ये उम्मत अफजल कैसे होगी? उम्मत अफजल वो होगी जिसमें वही आती रही है। तो इस तरह के टोटके, अरे जालिम जालिम इंसानों, कुरान को गौर से सुनो तो सही। अल्लाह पहली बात तो ये है, आपको किसने कहा है कि पहली उम्मतों में औरतों पर वही आती थी? तो वो फौरन कुरान उठाएंगे, हमें कुरान ने कहा है। तो अरे जिस कुरान को मान करके तुम पहली उम्मतों की औरतों पर आने वाली वही को मानते हो, तो हुजूर की उम्मत में किसी पर वही नहीं आएगी। तो ये इससे मुराद ये है कि वो उम्मत अफजल हो गई और ये उम्मत अफजल नहीं रही। अगर ये इखराज करना है तो कुरान की पूरी बात को मानो। कुरान तो ये भी कहता है खैरुन खैरुन कुंतुम खैरुन उम्मतिन अखरजत लिन्नास, तुम तो वो उम्मत हो जो लोगों के लिए निकाले गए हो। तो सबसे कुंतुम खैरुन, तुम सबसे बेहतर उम्मत हो। तो उसी कुरान ने हमें सबसे बेहतर उम्मत भी कहा है। अब ये जो जलन वाले सवाल करते हैं ना, उनको असल में पता नहीं है। एक होती है फजीलत जुज़वी, एक होती है फजीलत मुतलका। फजीलत मुतलक जो होती है, फजीलत कुल जो होती है, वो कुल्ली एतबार से होती है। और फजीलत जुज़ ये होती है कि बाज को बाज पर बाज खुशियात में फजीलत मिलती है। उस पर तवील कलाम हो सकता है, एक अलग मौजू है। तो इन जैलों को इस चीज का पता नहीं है। वो कहते हैं जी फलां उम्मत में नबी आए हैं तो वो अफजल ठहरी, उसमें रहमत है। इस उम्मत में नबी को नहीं आएगा तो इस उम्मत की रहमत कहां से आ गई इस पे? तो जालिमों, तुम लोगों ने असल में समझा नहीं है। कुरान ने खुद कहा कि ये उम्मत तमाम उम्मतों से अफजल है। कुंतुम खैरुन उम्मतिन अखरजत लिन्नास, तुम वो उम्मत हो जो लोगों के लिए निकाले गए हो। और तुम लोगों की शान क्या है? पहली उम्मतों में तो नबी आते थे, वो नबी ये काम करते थे, वो तो नबियों की शान थी। इस उम्मत में नबी कोई नहीं आएगा। नबियों वाले काम कौन करेंगे? उलमा करेंगे। वो मेरे उस्ताज़ मोहतरम एक बहुत ही बड़े मुफ्ती हैं। मैं आपको पता है कि बाज़ मौलवियों की हमायत भी नहीं करता, मैं मौलवियों की शान भी बयान नहीं करता, आपको पता है। लेकिन इस दौर में दो ऐसे फूल हैं जो इल्मी तौर पर कमाल काम कर रहे हैं। एक हज़रत अल्लामा मुफ्ती राशिद साहिब और एक हज़रत अल्लामा अली नवाज साहिब। अली नवाज ऑनलाइन के नाम से उनका चैनल है, ज़रूर सब्सक्राइब करें आप। तो वो कहा करते हैं कि चोर को हमेशा ज़्यादा डर जो होता है ना, वो चौकीदार से होता है। तो बात वही है, क्योंकि मिर्जा कादियानी का पहला अटैक मौलवियों पे था। उसने मौलवियों को कजरी कहा, बद किरदार कहा, वहशी दरिंदे कहा। वो आगे आएगी गुफ्तगू, कभी इंशाल्लाह इस पे बात होगी। तो इसी तरह जो चोर होता है वो मिस्र अटैक किस पे करता है? उलमा पर। तो इस जो पहली उम्मतों में जो काम नबी करते थे, इस उम्मत में नबी कोई नहीं आएगा। इस उम्मत में जो काम करेगा वो कौन करेंगे? वो उलमा करेंगे। अल उलमा विरासतुल अंबिया। और फिर कुरान की इस आयत के अंदर गौर करें तो ये कहती है कुंतुम खैरुन उम्मतिन अखरजत लिन्नास तामरून बिल मारूफ। इसकी शान क्या है? ये उम्मत सबसे बेहतरीन उम्मत है जो निकाली गई है लोगों के लिए। और इसकी शान क्या है? तामरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, अच्छाई का हुक्म देते हैं और बुराई से रोकते हैं। ये काम अंबिया का है।
تو جو کام انبیاء کرتے تھے وہ یہ پوری امت کی ذمہ داری ہے، پوری امت اس کی امین ہے. تو بھائی آپ تو چند انبیاء کی بات کر کے کہتے ہیں وہ امت افضل ہو گئی، تو آپ یہ نہیں غور کرتے کہ یہ امت بھی افضل ہے، یہ وہ تمام انبیاء والے کام کر رہی ہے. تو یہ بھی ایک من گھڑت ایک وہم ہے جو ڈالا جاتا ہے جناب ذہن میں. فضیلت تو پھر بھی قائم ہے، اگر نبی نہیں آئیں گے امت کی فضیلت پھر بھی قائم ہے. قرآن نے بھی کہہ دیا اور وہی کام جو انبیاء کرتے ہیں وہ کر بھی رہے ہیں. اچھا پھر دوسری بات، ظالم انسان، کبھی تم نے غور نہیں کیا پہلے جو نبی آئے وہ خاص قصبے کی طرف آئے، سارے نبیوں پر امتیں ایمان لائیں. میری نبی کی شان یہ تھی کہ پیچھے نبی آنے کی ضرورت نہیں بچی، کیونکہ سارے نبی جو تھے وہ میرے نبی پر ایمان لائے. قرآن نہیں پڑھا؟ اللہ فرماتا ہے وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُونَ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. فرمایا سارے انبیاء کو حکم ہوا کہ سارے امتیں نبیوں پر ایمان لائیں، جبکہ میرے نبی پر سارے نبی ایمان لائے. میرے نبی کا سب انبیاء نے کلمہ پڑھا. نبی کو اتنی فضیلت ملی ہے، پھر اس کی امت کو بھی تمام امتوں پر فضیلت ملی ہے. اللہ اکبر. تو مشروط نبوت ملی تمام انبیاء کو. اور پھر پہلے انبیاء آتے رہے، شرک سے بچاؤ کی اور توحید کی دعوت دیتے رہے، لیکن بعض جگہوں پہ شرک موجود رہتا تھا. انبیاء اپنا فرض پورا کرتے، اس دنیا سے چلے جاتے، لیکن تکمیل دین سب کو ملا ہے. دین سب کو ملا ہے، تکمیل دین کسی نبی کو نہیں ملا. بنی اسرائیل کے جتنے بھی نبی آئے، لیکن میرے نبی کے لیے اعلان ہوا اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، کہ فرمایا تمام نبیوں کو دین ملا ہے، میرے محبوب کو ہم نے تکمیل دین دیا ہے، دین کو مکمل کر دیا. جب دین مکمل ہو گیا اب کوئی پیچھے ایک گوشہ بھی دین کا نہیں بچا جس کے اوپر کوئی نبی آئے اور اس کی وہ جو ہے تجدید کرے. تو لہذا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فضیلت ملی ہے. آج کے لوگ منہ کھولتے ہیں تو کھولیں. یہ تو دیکھیں کتا کتے کو دیکھ کے بھونکتا ہے، تو وہ بھی بھونکنے والا تھا، یہ اس کو دیکھ کر کے مسلمانوں پہ بھونکتے ہیں اور علماء پہ اٹیک کرتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ علماء اس دین کے چوکیدار ہیں. علماء نے نبوت کے لیے قربانیاں دی ہیں. ان لوگوں نے ہمیشہ کتابوں میں بھی لکھا اور اپنی بھی دفاع کرتے رہے اسی طرح قادیانیوں کا. پھر میں نبی کی ایک اور خصوصیت ہے، تمام نبی ایک اپنے خاص قصبے کی طرف، خاص علاقے کی طرف آئے. میرے نبی کی یہ شان نہیں کہ صرف ایک قبیلے کی طرف نبی بن کے آتے، بلکہ میرے نبی کی شان یہ ہے کہ کل یا ایھا الناس کہ انی رسول اللہ علیکم جمیعا، اے محبوب تو اعلان کر دے تو صرف ایک لوگوں کے لیے، عام ایک قصبے کے لیے تو نبی بن کے نہیں آیا، پوری انسانیت کے لیے تو نبی بن کے آیا ہے. اور پھر ما ارسلناک الا رحمت للعالمین، تو عالمین کے لیے رحمت ہے محبوب، اور تو صرف ایک طبقے کے لیے، ایک شخص کے لیے نبی بن کے نہیں آیا، اور صرف انسانوں کے لیے بھی نہیں، تو عالمین کے لیے نبی بن کے آیا ہے. تو نبی کے لیے تو اگر رحمت سے مراد، ویسے تو اس پہ میرا الگ علوم بلاغت کی روشنی میں میرا گفتگو موجود ہے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین پر، لیکن یہاں رحمت سے مراد نبوت لے لیں تو آپ مجھے بتائیں کیا چرند و پرند کے نبی میرے نبی ہیں کہ نہیں ہیں؟ ہر چیز کے نبی میرے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں، ہر چیز کی طرف میرے نبی رسول ہے. تو یہ کوئی گوشہ بچتے ہی نہیں ہے. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، للعالمین نذیرا، فقط ایک قصبے کے لیے نہیں، فقط بنی اسرائیل کے لیے نہیں. ارے بعض لوگ، بعض انبیاء بنی اسرائیل کے لیے نبی بن کے آئے تھے، میرے نبی تو ساروں کے لیے نبی بن کے آیا ہے، عالمین کے لیے ڈر سنانے والا. تو یہ بھی ایک من گھڑت واقعہ ہے کہ فضیلت کو اوپر کہتے ہیں جی جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں نبی نہیں آتی تو اس کی جو ہے فضیلت کم ہو گئی. نہیں، فضیلت کا دار و مدار ان چیزوں پر نہیں ہے. فضیلت مطلق وہی ہے کہ خیر کنتم خیر امت، تم خیر امت ہو، تم فضیلت والی امت ہو. جی تو ناظرین یہاں تک یہ گفتگو ختم ہوئی. اچھا اب ایک اور